ایک ہستی ہے جو جان ہے میری، ایک ہستی ہے جو جان ہے میری، جو جان سے بھی بڑھ کر شان ہے میری۔ رب حکم دے تو کر دوں سجدہ اسے، رب حکم دے تو کر دوں سجدہ اسے، کیونکہ وہ کوئی اور نہیں ماں ہے میری۔ ہیلو دوستوں، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اب سبسکرائب کر لیں، لائک اور شیئر کریں اور بیل آئیکن بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ آج کا یہ ویڈیو اس کیفیت پر ہے جس کو ماں کہتے ہیں۔ ماں کے اوپر ایک چھوٹے سے تبصرے کے بعد ایک نظم پیش ہے جس کا عنوان ہے ماں کا دل۔ ضرور سنیے گا جانے سے پہلے۔ لوگ اکثر کہتے ہیں جنت کس نے دیکھی ہے؟ ہم کہتے ہیں ہم نے اپنی ماں کی شکل میں جنت اپنے ہی گھر میں دیکھی ہے، جہاں ماں کی پرچھائیاں دیکھی ہیں، ماں کا پیار دیکھا ہے، ماں کی تڑپ دیکھی ہے، ماں کا بے صبرا پن دیکھا ہے، ماں کی قربانیاں دیکھی ہیں، ماں کے درد کے پیچھے اس کی ہنسی دیکھی ہے۔ پھر ہم لوگوں سے پوچھتے ہیں کہ کیا جس جنت کے سب ذکر کرتے ہیں وہ جنت ماں سے اچھی ہے؟ کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا۔ ماں، ہاں یہی وہ ماں ہے جس کے لیے اس کے بچے اس کی جان ہوتے ہیں، اس کے ارمان ہوتے ہیں، اس کے صبح و شام ہوتے ہیں، اس کے خواب ہوتے ہیں۔ یہ وہی ماں ہوتی ہے جو بچوں کے پیدا ہونے سے فنا ہونے تک اپنے خوابوں کو اڑن کھٹولے میں صرف امیدوں کے کچے ڈورے سے پروئے ایک دعا مانگتی رہتی ہے کہ اس کے بچے صحیح سلامت اور حفاظت سے رہیں۔ دوستوں، ماں کا درجہ بلند ہے، اس کے معیار کو نیچے نہ گرنے دو۔ تمہارے پاس جب تک ماں ہے اتنی خدمت کرو، ہر خواہش پوری کرو اس کی، اور کوشش کرو کہ ماں کا دل نہ دکھ پائے۔ اگر جنت ہے تو بس ماں کے ہی پیروں کے نیچے۔ اگر اس جنت کو تم نے خوش رکھ لیا تو دنیا میں کامیابیاں قدم چومیں گی، ورنہ ہم نے لوگوں کو برباد ہوتے ہوئے بھی دیکھا ہے۔ کیا پتہ کل ہو نہ ہو، اور کل ماں ہو نہ ہو۔ یہ نظم ماں کے اس احساس کو بخوبی اجاگر کرتی ہے جس نے اپنی زندگی اپنے بچوں کے نام کر دی، پھر بھی اللہ سے دعا کرتی ہے کہ اس کے بچے سلامت رہیں۔ تو پیش ہے یہ نظم ماں۔ اگر تم مجھ کو بڑھاپے کے حال میں دیکھو، اکھڑی اکھڑی چال میں دیکھو، مشکل ماہ و سال میں دیکھو، صبر کا دامن تھامے رکھنا، کڑوا ہے پہ گھونٹ پہ چکنا، اف نہ کہنا، غصے کا اظہار نہ کرنا، میرے دل پر وار نہ کرنا۔ ہاتھ میرے گھر کمزوری سے کانپ اٹھے اور کھانا مجھ پر گر جائے، مجھ کو نفرت سے مت تکنا، لہجے کو بیزار نہ کرنا، بھول نہ جانا انہی ہاتھوں سے تم نے کھانا کھایا تھا، جب تم کھانا میرے ہاتھوں اور کپڑوں پر ملتے تھے، میں تمہارا بوسہ لے کر ہنس دیتی تھی۔ کپڑوں کی تبدیلی میں اگر دیر لگا دوں یا تھک جاؤں، مجھ کو سست اور کاہل کہہ کر مجھے بیمار نہ کرنا۔ بھول نہ جانا کتنے شوق سے تم کو رنگ برنگے کپڑے پہناتی تھی، ایک ایک دن میں 10 بار کپڑے تمہارے بدلواتی تھی۔ میرے یہ کمزور قدم گر جلدی جلدی اٹھ نہ پائیں، میرا ہاتھ پکڑ لینا، تم تیز اپنی رفتار نہ کرنا،
भूल न जाना मेरी उंगली थाम के तुमने पांव पांव चलना सीखा, मेरी ही बाहों के हल्के में गिरना और संभलना सीखा। जब मैं बातें करते करते रुक जाऊं, खुद को फिर से दोहराऊं, टूटा रब पकड़ न पाऊं, यादें माजी में खो जाऊं, आसानी से समझ न पाऊं, मुझको नरमी से समझाना, मुझसे मत बेकार उलझना, मुझे न समझाना, उकता कर चिढ़कर मुझको डांट न देना। भूल न जाना जब तुम नन्हे मुन्ने से थे, एक एक कहानी 100 बार सुना करते थे, और मैं कितनी चाहत से हर बार सुनाया करती थी, और कुछ डराने को जो कहते उसे दोहराया करती थी। अगर नहाने में मुझसे जरा सी सुस्ती हो जाए, मुझको शर्मिंदा मत करना, ये ना कहना आपसे कितनी बू आती है। भूल न जाना जब तुम नन्हे मुन्ने से थे और नहाने से चिढ़ते थे, तुमको नहलाने के खातिर तुमको चिड़ियाघर ले जाने का वादा करती थी, कैसे कैसे हीलों से तुमको आमादा करती थी। अगर मैं जल्दी से समझ न पाऊं, वक्त से कुछ पीछे रह जाऊं, मुझ पर हैरत से मत हंसना और कोई फकरा ना कसना, मुझको कुछ मोहलत दे देना, शायद मैं कुछ समझ सकूं। भूल न जाना मैंने बरसों मेहनत करके तुमको क्या क्या सिखलाया था, खाना पीना चलना फिरना मिलना जुलना लिखना पढ़ना, और इन आंखों में आंखें डाल के दुनिया की शान से जीना आगे बढ़ना। मेरी खांसी सुनकर तुम सोते सोते अगर जाग उठो तो मुझको तुम झिड़की ना देना, ये ना कहना जाने दिन भर क्या क्या खाती रहती है और रात को खो खो करके शोर मचाती रहती है। भूल न जाना मैंने कितनी रातें तुमको गोद में लेकर टहल टहल कर काटी है। अगर मैं खाना न खाऊं तो तुम मुझको मजबूर न करना, जिस शय को जी चाहे मेरा उसको मुझसे दूर न करना, परहेजों की आड़ में हर पल मेरा दिल रंजूर न करना। किस औलाद का फर्ज है मुझको पास में रखना, खिदमत करना, इस बारे में एक दूसरे से खफा न होना, बहस न करना, आपस में बेकार न लड़ना, इस जिम्मेदारी से न डरना, किसको कुछ मजबूरी हो इस पर तुम इल्जाम न धरना। कर एक दिन मैं कह दूं बेटा अब जीने की चाह नहीं, बेवजह बोझ बन बैठी हूं, अब कोई भी हमराह नहीं, तुम मुझ पर नाराज न होना, जीने की ये राज समझना। बरसों जीते जीते आखिर ऐसे दिन भी आ जाते हैं जब जीवन की रूह तो रुखसत दिखने में हो जाती है, जिस्म तो बेजा होती है, सांस मगर रह जाती है। बेटी कल को तुम जान सकोगे, इस माँ को पहचान सकोगे, जबकि जीवन की इस दौड़ में मैंने सब कुछ हार दिया है, लेकिन दामन में जो था वो सब कुछ तुम पर वार दिया है। दिल से दुआएं तुमको दी है, तुमको सच्चा प्यार किया है। जब मैं मर जाऊं मुझको रब के हाथों में रख देना और दुआ के खातिर अपने हाथ तुम उठा देना। मेरे प्यारे रब से कहना रहम हमारी माँ पर कर दे, जैसे बचपन में हम कमजोरों पर उसने रहम किया था। भूल न जाना मेरे बच्चों, जब तक मुझ में जान थी बाकी, खून रगों में दौड़ रहा था, सीने में दिल धड़क रहा था। खैर तुम्हारी शाही माँ ने मेरा हर एक सांस दुआ था। जमीन पे बस मेरे बच्चे थे, आसमां पे मेरा खुदा था। जमीन पे बस मेरे बच्चे थे। तो दोस्तों, बस यही है वो माँ जिसकी फितरत इंसानी है मगर जज्बात रूहानी है। आसमान से भेजी हुई एक परी है जिसके हाथों में जन्नत की ही बसी हुई खुशबू है। अब ये हमारे और आपके ऊपर है कि इस खुशबू की कदर हम कितनी कर पाते हैं। तो देखते रहिए हमारा चैनल। कई और आने वाली वीडियोस के लिए तब तक इजाज़त दें।
اپنا خیال رکھیں اور باحفاظت رہیں. گڈ بائے.